बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज के वीलॉग के साथ हमीद लंगरा आपके खिदमत में हाजिर है। आज बात करेंगे हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में बढ़ते हुए इख्तलाफात की। एक जानिब तो ये कहा जाता है कि इमरान खान साहब ने जहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को ये हिदायत जारी की थी कि 5 अगस्त तक पूरा मोमेंटम बनाना है एहतजाजी तहरीक के हवाले से, और 5 अगस्त को जब उनकी कैद के 2 साल मुकम्मल हो जाएंगे तो वो हतमी ऐलान करेंगे एहतजाजी तहरीक के हवाले से, और उसके बाद जो है वो मुल्क गिर एक बड़ी एहतजाजी तहरीक चलाएगी जाएगी। लेकिन उससे पहले गुज़श्ता 2 रोज़ जो वाक़यात हुए हैं उसके बाद सूरत हाल जो है वो बड़ी कॉम्प्लेक्स सी हो गई है, जहाँ पर कारकुनान जो है वो मायूसी का शिकार नज़र आ रहे हैं। दूसरी जानब क़यादत भी इस हवाले से एक अबहम का शिकार हुई हमें नज़र आ रही है। एक जानब तो अली अमीन गंडापुर ने लाहौर में जो कन्वेंशन हुआ मिर्ज़ा मोहम्मद अफरीदी की रिहाइशगाह पर, वहाँ पर उन्होंने ये कहा कि 90 दिन के अंदर अगर इमरान खान जो है वो रिहा हो जाएंगे, और 90 दिन के अगर रिहा ना हुए तो वो इस्तीफ़ा दे देंगे। ये इस बात का क्या मतलब था, ये बात क्यों की गई? इसी तरीके से वहाँ पर जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बहुत सारी क़यादत जो थी उसको वहाँ पर नहीं बुलाया गया। कहा यह गया, इस हवाले से कुछ जो है वो ऑडियो लीक्स सामने आई है, खासकर शेख वकास अकरम साहब की, जो उन्होंने आलिया हमजा जो चीफ ऑर्गेनाइजर हैं पंजाब की, जिनको खान साहब ने ही तैनात किया था इस ओहदे के ऊपर, उनको मैसेज किया गया उनकी जानिब से, आलिया हमजा साहिबा की जानिब से ये पूछा गया और ये कहा गया कि वो इस जो कन्वेंशन है उसमें शिरकत करना चाहती हैं तो क्या वो आ सकती हैं। तो शेख वकास अकरम ने ये कहा क्योंकि ये पार्लिमानी रहनुमाओं का इजलास है, कट है, तो वहाँ पर इसलिए उनकी ज़रूरत नहीं है। जिसके बाद आलिया हमजा से जब मीडिया के कुछ लोगों ने बात की तो उन्होंने जो शेख वकास अकरम साहब का मैसेज था वो उनको दिखा दिया और उनको दे दिया, और जिसके बाद सूरत हाल जो है वो गंभीर हो गई। उसके बाद शेख वकास अकरम साहब ने एक और ऑडियो मैसेज किया करते हैं और उसमें गुस्से का इजहार करते हुए नजर आते हैं, और वो ये कहते हैं कि आप कैसी खातून है कि आप पार्टी के अंदर की बातचीत जो है वो उसको आप पब्लिक कर रही हैं। उसमें वो ये भी कहते हुए नजर आते हैं कि तहरीकें जो है वो सिर्फ सोशल मीडिया के ऊपर नहीं चलती, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जितनी एहतजाजी तहरीक है ये सोशल मीडिया की मरहून मिन्नत है। सोशल मीडिया ने एक कलीदी किरदार अदा किया है मोमेंटम बनाने में, लोगों को अवेयरनेस देने में और लोगों को चार्ज करने में। लेकिन उसके हवाले से शेख वकास अकरम ने जो इस तरह की बात करते हुए नजर आए, ये मामला जो है वो इस वक्त दोनों तरफ से बड़ा इसके ऊपर ले दे हो रही है। और शेख वकास अकरम को जो है वो कुछ लोग तनकीद का निशाना बना रहे हैं, कुछ लोग जो है वो आलिया हमजा को तनकीद का निशाना बना रहे हैं कि जी अगर आप एहतजाजी तहरीक चला रही हैं, राब्ता मुहिम आपने की हुई है, तो आपको पूछने की क्या जरूरत थी, आप वहाँ पे खुद चली जाती, आपको जाना चाहिए था। बहुत सारे ऐसे रहनुमा वहाँ पर मौजूद थे कि जो पार्लियामेंट का हिस्सा नहीं है, वो किसी सूबाई असम्बली का हिस्सा नहीं है, लेकिन वहाँ पर मौजूद थे, तो आप क्यों नहीं गई? इसी तरीके से इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो खुद से ही तकसीम दर तकसीम का शिकार हुई है, और उनकी इस तकसीम की वजह से मामला जो है वो मजीद जो है वो पेचीदा होते नजर आ रहे हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान जो है वो इस सूरत हाल से हमें थोड़े से मायूस नजर आ रहे हैं। हमने देखा कि अहमद खान नियाजी साहब जो इमरान खान के पर्सनल सिक्योरिटी टीम के इंचार्ज भी रहे हैं, उन्होंने भी एक बयान जो है वो दिया है, और वो उन्होंने ये कहा है कि अली अमीन गंडापुर साहब को जो है वो वाज़े हिकमत अमली अपनानी चाहिए, ना कि कारकुनान को जो है वो मायूसी और बददिली फैलानी चाहिए। एक तरफ इस तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो मुख्तलिफ इलाकों के अंदर जो है वो मुख्तलिफ कन्वेंशन सेंटर जो है का इनकाद किया जा रहा था, फिर उसके साथ साथ रैलीज का एहतमाम किया जा रहा है। मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में जो ज़िले की क़यादत है वो बाहर निकल रही है, खासकर जो तहरीक इंसाफ का ISF विंग है, जिसको इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन कहा जाता है, या इंसाफ यूथ विंग है, उसके अंदर तब्दीलियाँ लाई गई हैं सिर्फ इस वजह से कि इस मोमेंटम को एहतजाज के बनाया जाए और वो लोगों को आगे लाया जाए जो एनर्जेटिक भी हो, जो फील्ड के अंदर काम भी कर सके और प्रेशर भी मुख्तलिफ इदारों का जो है वो बर्दाश्त कर सके। तो दूसरी जानब जो पार्लियामेंट के अंदर क़यादत बैठी हुई है वो भी जो है वो इस हवाले से तमाम तर इन चीज़ों से इत्तफाक करती हुई नज़र नहीं आती। आज से 2 रोज़ पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी का इजलास हुआ, उसमें चेयरमैन बैरिस्टर गौहर जो है वो जूम जो मीटिंग का हिस्सा तो बने, लेकिन वो फौरन ही उन्होंने अपनी राय दी। उनका ये कहना था कि हमें लाहौर जाने की ज़रूरत नहीं है,
اگر کچھ لوگ جانا چاہتے ہیں تو وہ اپنی انڈیویجول کیپیسٹی میں جائیں، لیکن جو خان صاحب نے ہدایات جاری کی ہیں اس کو فالو کیا جائے۔ انہوں نے خان صاحب کا پیغام بھی جو ہے وہ پارٹی رہنماؤں تک پہنچایا، لیکن ان کی بات نہیں سنی گئی اور ان کی بات کو ویٹے نہیں گئی تھی۔ انہوں نے وہ زوم میٹنگ سے واک آؤٹ ایک طرح سے کر گئے اور اس کے شریک نہیں ہوئے۔ لیکن اگلے روز جب خیبر پختونخوا ہاؤس سے قافلہ روانہ ہونا تھا لاہور کے لیے، تو وہ اس کے اندر موجود تھے اور جو دعا کی گئی اس دعا کے اندر بھی وہ شریک تھے، اور پھر وہ یہاں سے لاہور کے لیے روانہ بھی ہوئے۔ لاہور میں ہم نے دیکھا کہ وہاں پر جب یہ قافلہ پہنچتا ہے تو مرزا محمد آفریدی جو سینٹ کے امیدوار ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، وہ ان کی رہائش گاہ پر جاتے ہیں اور وہاں پہ ایک جو ہے کنونشن کا انعقاد کیا جاتا ہے۔ مرزا محمد آفریدی کی اگر میں بات کروں تو ان کے حوالے سے اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے اندر جو ہے وہ کافی زیادہ تحفظات پائے جاتے ہیں، اور یہ کہا جاتا ہے کہ شاید وہ اس کام کے لیے سوٹیبل نہیں ہے۔ لیکن پاکستان تحریک انصاف کا ایک طبقہ یہ کہتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو جتنا فائنینشیل سپورٹ مرزا محمد آفریدی نے ان دنوں میں دی ہے شاید کسی اور نے دی ہو۔ بہت سارے کارکنان کی رہائی میں، ان کی فیس کی ادائیگی میں، دیگر فنڈز کی ادائیگی میں مرزا محمد آفریدی نے بڑا کلیدی کردار ادا کیا گیا ہے۔ دوسری جانب مرزا محمد آفریدی کے جو مد مقابل امیدوار ہیں، جن میں خرم ذیشان صاحب ہیں، عرفان سلیم صاحب ہیں، نور اللہ قادری صاحب ہیں، ان کے حوالے سے بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ جی ان کو ٹکٹ ملنا چاہیے تھا۔ آج اس حوالے سے عامر ڈوگر صاحب نے اور باقی بہت سارے لوگوں نے یہ کلیئر کرنے کی کوشش کی کہ ابھی مرزا محمد آفریدی کا نام جو ہے وہ فائنل نہیں کیا گیا، لیکن صورتحال اس وقت یہ ہو چکی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ان چیزوں کی وجہ سے مزید تقسیم کا شکار نظر آ رہی ہے، اور دوسری جانب جو خاص کر کارکنان ہیں وہ بھی پریشان نظر آ رہے ہیں کہ کیا کیا جائے۔ تو ناظرین، اس وقت پاکستان تحریک انصاف کو جہاں پر لیڈرشپ کی کرائسس کا سامنا ہے، وہاں پر کارکنان کے اندر بھی یہ ایک چیز پائی جا رہی ہے کہ اگر یہ لیڈرشپ سنجیدہ نہیں آتی تو پھر خان صاحب کی رہائی کی جو حکمت عملی بنائی جا رہی ہے اس کے اوپر کیسے عمل کیا جائے گا اور اس کو کیسے چلا جائے گا۔ علی امین گنڈاپور اگرچہ وزیر اعلیٰ ہیں، لیکن ان کے بھی بڑے مسائل ہیں جہاں پر کارکنان لوکل صوبائی ایم پی ایس جو ہے وہ ان کے ساتھ نہیں ہے، اور وہ کہیں نہ کہیں بلیک میل ہو رہے ہیں، ایموشنل بلیک میل ہو رہے ہیں۔ ان کے خلاف جو ہے وہ پس پردہ جو ہے وہ ایک محاذ بھی بننا شروع ہو گیا ہے کہ ان کے خلاف جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر سے ایک گروپ کو موٹیویٹ کیا جائے اور وہ تحریک عدم اعتماد لے کر آئے۔ تو یہ آنے والے دن جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے مزید پیچیدہ ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور جو خان صاحب نے ہدایات جاری کر دی ہیں ان کو یکسر طور پر اس وقت جو ہے وہ نظر انداز کیا گیا ہے، اور یہ چیز ایسی ہے کہ جس کی وجہ سے کارکنان کے اندر جو ہے وہ بدلی بہہ رہی ہے۔ اور اس چیز کے حوالے سے بہت سارے پاکستان تحریک انصاف کے ایسے رہنما ہیں جن کے خیال میں اس وقت پہلی وقت کی ضرورت یہ ہے کہ آپس کے اختلافات کو ختم کیا جائے، نمبر ایک۔ نمبر دو، جو احتجاجی تحریک کی ہدایت خان صاحب کی جانب سے جاری کی گئی ہے اس کے اوپر دوبارہ سے کام کیا جائے اور احتجاجی تحریک کو دوبارہ سے چلایا جائے۔ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کو بڑا بہترین موقع ملا تھا، پولیٹیکل سپیس مل رہی تھی کہ چھوٹے چھوٹے کارنر میٹنگز کی جائیں، چھوٹے چھوٹے کنونشنز کیے جائیں، ریلیز کی جائیں، اور اس کے بعد 5 اگست کے بعد جو ہے وہ ایک بڑے مومنٹم کے ساتھ احتجاجی تحریک چلائی جائے۔ لیکن اس کو لیڈ کون کرے گا، چلائے کون، یہ ایک سوالیہ نشان ہے۔ اور اس حوالے سے جہاں پر کارکنان پریشان نظر آتے ہیں، اسی طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جو نظریاتی لوگ ہیں وہ بھی پریشان نظر آ رہے ہیں، اور انہی کو یہ ہمت کر کے آگے نکلنا پڑے گا اور ان تمام معاملات میں اپنا کردار ادا کرنا پڑے گا۔ ناظرین، آپ سے گزارش یہ ہے کہ اپنا اور اپنے گرد و نواح میں موجود لوگوں کا خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان۔